أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم فقهنا في الدين آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. نہایت قابل احترام پیاری بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ نے اس سے پہلے سورہ عبس کی جو آخری والی آیات ہیں 24 سے لے کر 46 تک لفظی ترجمہ ملاحظہ فرمایا. آئیے اس کا با محاورہ ترجمہ دیکھ لیتے ہیں. اللہ کے نام سے شروع کرتی ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے. انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے کھانے پر غور کریں. ہم نے خوب پانی بہایا، پھر ہم نے زمین کو شق کیا، سو اس میں غلہ اگایا اور انگور اور سبزی اور زیتون اور کھجور اور گھنے باغات اور میوے اور مویشیوں کا چارہ تمہیں اور تمہارے مویشیوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے. پس جب کانوں کو بہرا کرنے والی قیامت آ جائے گی، اس دن ہر شخص اپنے بھائی سے بھاگے گا اور اپنی ماں اور باپ سے اور اپنی بیوی اور بیٹوں سے. اس دن ہر شخص کو اپنی پڑی ہوگی جو اس کو دوسروں سے بے پرواہ کر دے گی. اس دن کئی چہرے چمکتے ہوئے ہوں گے، مسکراتے ہوئے حشاش بشاش، اور اس دن کئی چہرے غبار آلود ہوں گے، ان پر سیاہی چھائی ہوئی ہوگی. وہی لوگ کافر بدکار ہیں. صدق اللہ العلی العظیم. پیاری بہنوں، اس سے پہلے جو آیات تھیں ان میں جو واقعہ تھا مکتوم کا، جو ایک نبینا صحابی تھے، وہ تشریف لائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چونکہ ایک کفار قریش کا وفد آپ کے پاس آیا ہوا تھا، تو آپ ان کے ساتھ مصروف تبلیغ تھے. تو وہ جو صحابی نابینا تھے، ان کے آنے سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
को थोड़ा यानी कि नागवारी गुजरी, माथे पर शिकन आए, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बड़ी ही खूबसूरती के साथ यानी कि मुतवज्जे फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी कि वो सहाबी अगरचे नाबीना हैं, कमज़ोर हैं, लेकिन वो दीन हक, राह हक की तलाश में आपके पास आए हैं। ये जो कुफार बैठकर आपका वक़्त ज़ाया कर रहे हैं, ये समझने वाले नहीं हैं। तो ना आपकी ये शान है कि मेरा हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन कुफार के पास बैठकर अपना वक्त जो है वो ज़ाया करें, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी तरफ से परेशान हों, क्योंकि अल्लाह ताला ने जो रास्ता है इसका हिदायत का, वो वदियत कर दिया है। इंसान की तख्लीक के साथ ही हर इंसान अच्छाई और बुराई जानता है। उसके बाद फिर मुसलसल जो आयात थी, उसमें मौत का जिक्र, कब्र का जिक्र आया। आप देखिए इसमें जो है अल्लाह ताला ने फरमाया फल यांजुरुल इंसानु इला तआमिही, के पास चाहिए कि इंसान अपने खाने पर गौर करे। मैं पहले भी, इससे पहले भी बता चुकी हूँ कि अल्लाह ताला का कुरान मजीद में ये असलूब है कि वो दो किस्म के दलाइल जिक्र फरमाता है। एक वो दलाइल जो इंसान के अपने नफ्स में हैं, और दूसरे वो दलाइल जो इंसान के नफ्स से बाहर आफाक में हैं। जैसा कि हम पिछली सूरतों में पढ़ते आ रहे हैं, ज़मीनों का जिक्र, ज़मीन व आसमान का जिक्र है, सूरज, चांद, सितारे, सैयारों का जिक्र है, पहाड़ों का जिक्र है, समंदरों का जिक्र है। अल्लाह ताला की ज़ात ने किस तरीके से ये आफाक जो है उसका जिक्र फरमाकर इंसान को मुतवज्जे फरमाया है कि इंसान तू गौर कर, अपने अंदर गौर कर, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अताअत की तरफ रजू कर, और अपने बाहर गौर कर, और अल्लाह को की फरमाबरदारी की तरफ पलटा। तो ये अक्सर ये यानी कि असल में यही वजह होती है कि अल्लाह ताला की ज़ात दावत फ़िक्र देती है इंसान को कि इंसान अपना वजूद देख, या मेरी कायनात देख, और तौबा कर ले, पलटा, अपनी हट दर्मी, अपना तकब्बुर, अपना गुरूर, अपनी अना छोड़ दे। अल्लाह ताला ने इंसान को इसके त्याम की तरफ मुतवज्जे किया है कि जो ज़मीन से चीज़ें जो पैदा की जाती हैं उसकी तरफ अल्लाह ताला की ज़ात ने मुतवज्जे फरमाया है। ज़ाहिर है कि जिस खुराक को इंसान मामूली समझता है, जिस नेमत को इंसान मामूली समझता है, उस पर थोड़ा तो गौर करे कि आखिर ये पैदा कैसे होती है। अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसके असबाब ना मुहैया किए होते, तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या इंसान के बस में था कि वो ज़मीन से अपनी ग़िज़ा हासिल कर सकता। अल्लाह ताला ने उन असबाब का जिक्र फरमाया है कि अन्ना सबबनल माअ सब्बा सुम्मा शक़क़नल अर्द शक़्क़ा फ़अंबतना फ़ीहा हब्बा व इनबन व क़द्बा व ज़ैतूनन व नख़ला व हदाइक़ गुल्बा व फ़ाकिहतन व अब्बा। यानी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन तमाम यानी कि नेमतों का जिक्र फरमाया है जो इंसान यानी कि उसके बगैर बेकार है। इन नेमतों के बगैर इंसान अपनी ग़िज़ा आसानी से हासिल नहीं कर सकता। यानी कि फरमाया कि अल्लाह ताला की ज़ात ने आसमान से क्या पानी बरसाया, फिर ज़मीन को अजीब तरीके से फाड़ा। आप देखिए कि अगर बारिश ना आए और सूरज की हरारत जो है ये बेहद्दो हिसाब जो है इस ना हो, इसकी जो गर्मी है, इसकी जो तपश है, इसकी जो हरारत है सूरज की, और इसके बाद समंदरों में जो पानी भाप बनकर उठता है और आसमान की तरफ चढ़ता है, और इससे जो है बादल बनते हैं, फिर हवाएं इनको बादलों को लेकर उठती हैं, तो दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में ये बादल जो है वो फैल जाते हैं। फिर अल्लाह ताला की ज़ात ने यानी कि आलम बाला की ठंडक जो है उससे भापें बनाकर असर नो पानी की शक्ल जो इख्तियार कर जाती हैं। फिर इस तरीके से यानी कि वो हर इलाके में जहाँ जहाँ अल्लाह ताला का हुक्म होता है वो बारिशें बरसती हैं। फिर वो पानी जो है वो बराह रास्त भी ज़मीन पर बरसता है। वो पानी जो है कुओं में जमा होता है, चश्मों में जमा होता है, समुद्रों में जमा होता है, दरियाओं, नदी नालों में जमा हो जाता है।
وہ پہاڑوں پر برف کی صورت اختیار کر لیتا ہے، وہاں پر جم جاتا ہے. پھر جب اللہ کا حکم ہوتا ہے وہی جو پہاڑوں پر برف جمی ہوئی ہوتی ہے پھر وہ پگھلتی ہے، پھر وہ پانی کی شکل اختیار کر لیتی ہے، پھر بارش کا موسم بنتا ہے. تو یعنی کہ یہ تمام چیزیں جو اللہ تعالیٰ کی ذات نے انسان کے لیے، اس کی سہولیات کے لیے، اس کی پرورش کے لیے پیدا فرمائی ہیں، اس کی بڑھوتری کے لیے، تاکہ وہ اچھے طریقے سے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں سے فائدہ اٹھا سکے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کر سکے. تو یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے سارے انتظامات انسان کے لیے کیے ہیں، اور فرمایا کہ اے انسان تو خود ذرا غور کر، تیری تخلیق کس سے ہوئی اور تیرے لیے کیا کچھ کون کون سی نعمتیں پیدا نہیں کی گئی. اس خالق کا جو رزق کی رسائی کے لیے جو ہے انتظام کرنا تمہارے لیے ہے، اور اگر وہ نہ کرتا تم اس غذا کو کہاں سے حاصل کرتے. زمین کو یعنی کہ پھاڑنے سے، یہاں پہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے فرمایا نا کہ میں نے زمین کو پھاڑا، تو کس لیے پھاڑا؟ اس سے مراد کیا ہے؟ جو بیج انسان یا گٹلیاں یعنی کہ جو نباتات ہوتے ہیں، ان کی جو پنیریاں ہوتی ہیں انسان کے اندر، ان کے اندر بوتا ہے. انسان زمین پر ہل چلاتا ہے، ہل چلا کر وہ بیج زمین کے اندر لگاتا ہے، زمین کے اندر بوتا ہے، اور وہ جو ہے وہ ہواؤں پرندوں کے ذریعے سے یا کسی اور طریقے سے بعض دفعہ بیج بھی جو ہوتے ہیں آتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں جب بارش برستی ہے چھوٹے چھوٹے پودے ایسے اگ جاتے ہیں، بنجر زمین پر بھی اگ جاتے ہیں، تو انسان حیران ہوتا ہے کتنا پیارا چھوٹا سا خوبصورت سا پودا اگایا ہے. تو کیا ہوتا ہے کہ وہ جو بیج تھا وہ انسان نے نہیں اگایا ہوتا، وہ کسی پرندے نے کوئی چیز کھا کے پھینکی ہوتی ہے، یا کسی جانور نے کھا کے پھینکی ہوتی ہے، یا انسان نے ہی گٹھلی ایسے بے احتیاطی میں پھینک دی ہوتی ہے، تو وہاں پر وہ پودا بن جاتا ہے. تو یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے اگر وہ اللہ انسان جو ہے اس کے اختیار میں کیا ہوتا ہے کہ وہ صرف اور صرف زمین میں ہل چلاتا ہے اور اپنے مقصد کے اناج یعنی کہ اگانے کے لیے وہ زمین میں بیج بوتا ہے. اس بیج کو پھاڑنا، اس میں سے کومپل نکالنا، اس کو چھوٹا سا پودا، پھر تناور درخت، پھر اس کو پھلدار، یعنی کہ یہ بنانا کس کا کام ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے. اگر اللہ تعالیٰ کی ذات اس بیج کو یعنی کہ وہیں پہ ڈیڈ کر دے، وہیں پر ختم کر دے، اور نہ وہ کچھ اگانے کے قابل رہے، تو انسان کے بس میں اور کچھ نہیں اس سے زیادہ. تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے یعنی کہ اس کا ذکر فرمایا کہ دیکھو کہ تم میری کائنات پر غور کرو، جو تم غذائیں کھاتے ہو، جو تم زمین میں اناج اگاتے ہو، ان اناج میں وہ ہر چیز کا دیکھیے کتنا پیارا ذائقہ ہے. گندم دیکھ لیجئے، چاول دیکھ لیجئے، یہ جو کپاس ہوتی ہے مکئی وہ دیکھ لیجئے، دالیں دیکھ لیجئے، ہر دال کا الگ ذائقہ، الگ فائدہ، ہر پھل کا الگ ذائقہ، الگ فائدہ، ہر سبزی کا الگ ذائقہ، الگ فائدہ، اور ہر پھل جو ہے موسموں کے ساتھ، ہر سبزی موسموں کے ساتھ. دیکھیے یہ بدلتے ہوئے موسم، یہ تمام جو کائنات ہے یہ ہمیں کس کی طرف کی نشاندہی کر رہی ہے. پھر جب یہ تمام چیزیں یعنی کہ درخت پودے اگتے ہیں، پھر یہ زمینیں جو ہیں زرخیز ہوتی ہیں، سبز و شاداب لہلہاتے ہوئے باغات ہمیں نظر آتے ہیں. جب خزاں آتی ہے تو یہی بالکل پیلے پڑ جاتے ہیں، پتے سوکھ جاتے ہیں، جھڑنے لگتے ہیں، اور وہی پھلوں سے لگا ہوا درخت جو ہوتا ہے وہ مرجھا جاتا ہے. یہ انسان کی طرف ہے، دعوت دیتا ہے کہ دیکھ انسان، آج تو بڑا طاقتور ہے، بڑا جوان ہے، چلتا پھرتا ہے، کھاتا پیتا ہے، صحت مند ہے، تو ایک دن تیرا بھی یہ حال ہونے والا ہے. لہٰذا یہ ایسا حال ہو جائے بہتر ہے کہ پہلے تو اپنے رب کو یاد کر، اپنی انا، اپنا تکبر، اپنا غرور، اپنی مصروفیات چھوڑ دے اور تیاری کر جس کے سامنے تو نے جانا ہے. پچھلی صورتوں میں ہم پڑھ کر آئے کہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ انسان تو میرے پاس آنے کے لیے کشاں کشاں بڑھ رہا ہے، ایک ایک منٹ سیکنڈ جو گزر رہا ہے، یہ جو مہینے ماہ و سال گزر رہے ہیں، یہ تجھے میری طرف لا رہے ہیں. تو کس کے پاس آنے کی تیاری کر رہا ہے؟ تو کس کے پاس آنے کے لیے مصروف ہے؟ تو نے اپنے آپ کو اتنا مصروف کر لیا ہے، تیاری تیری جو ہے وہ تیری کس کے پاس آنے کی ہے؟ تو یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو تمہارے جانور ہیں، ان جانوروں کے لیے بھی جسے تم گوشت کھاتے ہو، چربی حاصل کرتے ہو، دودھ لیتے ہو، مکھن لیتے ہو، اور تمام دیگر اس کی جو کھال دیکھیے ہمارے فائدے کی ہوتی ہے. جو جانور اللہ تعالیٰ کی ذات نے پیدا کی ہے، ان کے تمہارے جانوروں کے لیے تمہارے لیے پیدا کیا، ان کے لیے جو میں نے چارہ اگایا، جو تم کھا پی کے بھوسا کر دیتے ہو، تمہارے جانوروں کا چارہ بن جاتا ہے. تو یہ ساری اللہ تعالیٰ کی ذات نے اس کی طرف ذکر فرمایا. پھر فرما کر سب سے اہم بات متوجہ کیا پہلے اپنی کائنات کی طرف، پھر اصل انسان کی طرف. کیا انسان
तूने आना मेरे पास है। फ़इज़ा जाअतिस्साख़्ख़ा, फरमाया कि जब यानी कि सूर फूंक दिया जाएगा, क़यामत खेज आवाज जिसके बुलंद होते ही तमाम जो मरे हुए इंसान हैं जी उठेंगे, तो इंसान क्या करेगा? उस वक्त भागेगा। किससे भागेगा? किससे भागेगा? यौमा यफिरुल मरउ मिन अखीह व उम्मिही व अबीह व साहिबतिही व बनीह। यही रिश्ते इंसान को बहुत प्यारे होते हैं। इन तमाम रिश्तों से जो है इंसान भागेगा, तो वो अपने उन अजीजों को जो दुनिया में उससे सबसे ज्यादा प्यारे थे, जब वो मुसीबत में मुब्तला देखकर यानी कि उनको देखता है। देखो अब दुनिया में भी इंसान ऐसे करता है कि जब कोई रिश्तेदार अगरचे जितनी मर्जी नाराजगी हो, अगर खुदा ना खास्ता कोई बीमार हो जाए, तो रूठे हुए रिश्तेदार जो है उनके दिल नरम हो जाते हैं और वो भागते हैं हॉस्पिटल्स में, पीछे जाते हैं, दुआएं मांगते हैं, पता करते हैं, हाल अहवाल पूछते हैं। खुदा ना खास्ता अगर वो फोतगी हो जाए, तो वही रिश्तेदार जो महीनों और सालों से रूठे हुए होते हैं, वो जाकर मैयत यानी कि आखिरी उसमें जो रसूम होती हैं उनमें शामिल हो जाते हैं, जनाजों में शामिल होते हैं, कंधा देते हैं। दुनिया में तो फिर भी इंसान जो है वो मिलता है, पहचानता है, इस चीज का ख्याल करता है कि लोग क्या कहेंगे। लेकिन क़यामत ऐसी चीज है कि उस दिन हर बंदा एक दूसरे के रिश्ते यानी कि रिश्ते से भागेगा, जान छुड़ाएगा। उसका यहाँ पर अल्लाह ताला की ज़ात ने जिक्र फरमाया हुआ है कि दुनिया में खुदा यानी कि बेखौफ और आखिरत से गाफिल होकर जिस तरह से सब एक दूसरे की खातिर गुनाह और एक दूसरे को गुमराह करते रहे, उसके बुरे नताइज सामने आते देखकर इनमें से हर एक दूसरे से भागेगा। वो कहेंगे अपनी गुमराहियों और गुनाहगारियों की जिम्मेदारी उस पर ना डालने लगेगा। वो कहेगा मैं अपनी यानी कि मेरी कोई गुनाह उठा ले, मुझे कोई अपनी नेकियां दे दे, मुझे कोई आज बचा ले। तो हर बंदा यानी कि देख रहा होगा, देखने के बावजूद भी भागेगा। औलाद को माँ बाप से, शोहर को बीवी से, यानी कि देखो ना यही चीज बहुत अजीज होते हैं। सारा दिन जो मर्द है वो घर से बाहर रहता है, और अल्लाह पाक जिनको हिदायत दे, इल्ला माशा अल्लाह, यानी कि जो हलाल रिज़्क़ हलाल का ख्याल करते हैं कि हमने बच्चों को रिज़्क़ हलाल खिलाना है, थोड़ा सही लेकिन हलाल हो, बरकत वाला हो। लेकिन अक्सरियत जो मुब्तला है, सूद में मुब्तला है, रिश्वत में मुब्तला है, बदकारी में मुब्तला है, हराम में पड़ी हुई है, मालो मता जमा करने के चक्कर में पड़ी हुई है, किसके लिए करती है? बीवी को खुश करने के लिए। बेटों को खुश, बेटों का जिक्र ज्यादा, ये प्रॉपर्टी बना लें, जायदाद बना लें, बैंक बैलेंस जमा लें, जितना हो सके सोना जमा कर लें, जितना हो सके सामान और मता जमा कर लें। तो उस वक्त यही जो रिश्ते, इन्हीं का जिक्र अल्लाह पाक ने किया कि इंसान इन्हीं के लिए मरता है, इन्हीं के लिए हलाल हराम करता है, इन्हीं के लिए अपने रब की नाफरमानियां करता है, इन्हीं के लिए अपने हर यानी कि चीजों से जान छुड़ाता है, नेकी के काम से जान छुड़ाता है। तो ये रिश्तों का जिक्र अल्लाह ने फरमाया कि औलाद को माँ बाप से, शोहर को बीवी से और माँ बाप को औलाद से खतरा होगा। ये कम वक्त अब हमारे खिलाफ मुकदमे के गवाह बनने वाले हैं। इसी जो है इसी इसी का जो मंजर है अल्लाह ताला की ज़ात ने सूरा मारिज में भी बयान फरमाया है। फरमाया क्या होगा उस दिन? सूरा मारिज में फरमाया युबस्सरूनहुम यवद्दुल मुजरिमु लौ यफ्तदी मिन अज़ाबि यौमा इज़िम बिबनीह व साहिबतिही व अखीह व फसीलतिही अल्लती तुवीह व मन फिल अर्दि जमीआ सुम्मा युनजीह कल्ला इन्नहा लज़ा नज़्ज़ाअतल लिश्शवा तदउ मन अदबरा व तवल्ला व जमअ फअउआ। फरमाया और कोई जिगरी दोस्त अपने जिगरी दोस्त को ना पूछेगा। यहाँ पे दोस्त का जिक्र फरमाया है। बहुत हर इंसान का कोई बहुत दिल के करीब दोस्त होता है, जिसे वो अपने तमाम दुख सुख से कहता है, उसकी बात नहीं टालता, उसकी बात सुनता है। अगर वो दोस्त बुराई की तरफ लगा दे तो इंसान आंखें बंद करके उसकी बुराई की तरफ लग देता है, उसके साथ बुराई में शामिल हो जाता है। जिसको अल्लाह ताला हिदायत दे, अल्लाह ताला बचा ले, तरबियत अच्छी हुई हो, घर का माहौल अच्छा मिला हो तो बच जाता है। अदरवाइज ऐसा ही होता है, जैसा दोस्त वैसा यानी कि इंसान की बैठक उठक उसी के साथ होती है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि कोई जिगरी दोस्त या युबस्सरूनहुम यवद्दुल मुजरिमु लौ यफ्तदी मिन अज़ाबि यौमा इज़िन बिबनीह, कोई जिगरी दोस्त अपनी जिगरी दोस्त को ना पूछेगा, हालांकि वो एक दूसरे को दिखाए जाएंगे।
सब एक दूसरे को देख रहे होंगे। दुनिया में तो दौड़ते हैं मुसीबत में मुब्तला हो जाए, भागते हैं, लेकिन क़यामत वाले दिन सब एक दूसरे को देख रहे होंगे कि मेरा दोस्त कितनी मुसीबत में है। शोहर देख रहा होगा मेरी बीवी कितनी मुसीबत में है, बीवी देख रही होगी मेरा शोहर किस हाल में है, औलाद देख रही होगी कि हमारे वालिदैन किस हालात में है, माँ बाप देख रहे होंगे हमारी औलाद किस हालत में है। हर कोई देख रहा होगा, छुपा हुआ कोई कुछ किसी से नहीं होगा कि कौन किस किस हालत में है, किस किस तरह पसीने में डूबा हुआ है, किस किस तरह अल्लाह ताला के अजाब में मुब्तला है, किस तरीके से रो रहा है, पुकार रहा है। लेकिन उस दिन कोई जिगरी दोस्त अल्लाह ने फरमाया काम नहीं आएगा। हालांकि वो एक दूसरे को दिखाए जाएंगे। मुजरम चाहेगा कि उस दिन उसके अजाब से बचने के लिए अपनी औलाद को, अपनी बीवी को क्या कहेगा, वह साहिबतिही व अखी व फसीलतिही अल्लती तुई। उस मुजरम क्या कहेंगे कि अपनी औलाद को, अपनी बीवी को, अपने भाई को, अपने करीब तरीन खानदान को जो उसे पनाह देने वाला था, और रुए जमीन के सब लोगों को फिदिया में दे दे। ये खालिसतन अल्लाह ताला का कलाम है, जिसके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया ये किरामिन कातिबीन के हाथ में है, ये लोहे महफूज में महफूज है, ये अटल फैसले हो चुके हैं, खोल खोल कर बता दिया गया है, पेपर आउट कर दिया गया है। मेरी प्यारी बहनों, फिर भी हम ना समझे, इंसान क्या कहेगा। आज मेरे माँ बाप मुझसे ले लो, आज मेरे बेटे बीवियां मुझसे ले लो, आज मेरी औलादे मुझसे ले लो, मेरे दोस्त यार सब संगतें मुझसे ले लो, मुझे आज कोई अल्लाह ताला के अजाब से बचा दे। उस दिन कुछ काम नहीं आएगा। फरमाएगा वमन फिल अर्दि जमीआ सुम्मा युनजी, कहेगा रुए जमीन के सब लोगों को फिदिया में दे दे। ये अल्लाह पाक फरमा रहा है, ये मेरा और आपका कलाम नहीं है, ये मनगढ़ंत बातें नहीं है। सब अपने घर में सूरह मारिज खोल लीजिए, खोलकर इन आयात को पढ़ के खुद देखिए। इंसान क्या कहेगा, कहेगा रुए जमीन के सब लोगों को फिदिया में दे दे। अल्लाह ताला फरमाएगा और ये तदबीर उसे नजात दिला दे, फरमाएगा हरगिज नहीं, कल्ला, हरगिज नहीं, इन्ना लज़ा, वो तो भड़कती हुई आग की लिपट होगी, नज़्ज़ाअतन लिशवा, शोभा कहते हैं, हम शोभा खाते हैं, बड़े शौक से अरब लोग बनाते हैं, जमीन के अंदर दफन कर देते हैं बकरे को पूरा,